अस्सलामुअलैकुम मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों बहनों, सच्चे नबियों के सच्चे वाक़यात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ इस ज़ाते पाक के नाम से जो रहमान भी है और रहीम भी। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों बहनों, आज मैं आपको लेकर चलती हूँ एक ऐसे कदीम और पुरअसरार बाज़ार की सैर को, जहाँ आज भी वो दुकानें सजी हैं जो कभी खाक में मिल गई थी। ये कोई आम बाजार नहीं, ये है बाज़ारे रसालत। तसव्वुर करें 1400 साल पहले अरब का खुश्क और गर्म रेगिस्तान, लोग बुत परस्त थे, लड़ाइयाँ आम थी, बेटियाँ जिंदा दफन की जाती थी। लेकिन इसी वीराने में एक ऐसा सौदागर उठा जिसने पूरी इंसानियत को तिजारत का नया सबक सिखाया। ये तिजारत सोने चांदी की नहीं थी बल्कि दिलों की थी। यहाँ सौदा होता था जन्नत का और कीमत होती थी अपनी जान। एक खाली तख्त पर अमानत का पलड़ा। हम बात करेंगे जो कुरान और अहादीस में। आज की वीडियो में हम इन पैगंबरों की पेशन गोइयाँ पे बात करते हैं और जो आज से सैकड़ों साल पहले होने वाले वाक़यात से मैच करती हैं। ये कोई जादू या फाल नहीं बल्कि खालिक कायनात का अपने बंदों को दिया हुआ वो चिराग है जो अंधेरों में रास्ता दिखाता है। मेरी मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों बहनों, चलिए सबसे पहले कहानी सुनते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की, जिन्होंने 950 साल लोगों को समझाया मगर थोड़े ही ईमान लाए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तूफ़ान की पेशन गोई, पानी की लहरें और एक कश्ती। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने उन्हें पागल कहा। वो कहते थे तुम झूठे हो, कोई अजाब नहीं आएगा। लेकिन नूह ने अल्लाह का हुक्म सुना दिया, अनकरीब तूफान आएगा और ज़मीन पानी में डूब जाएगी। कौम हंसी। उन्होंने देखा कि नूह अलैहिस्सलाम लकड़ियाँ जोड़कर एक बड़ी कश्ती बना रहे हैं, जबकि इधर पानी का एक कतरा नहीं था। ये पहली बड़ी पेशन गोई थी। एक बेपनाह तूफान आएगा और सिर्फ वही बचेंगे जो कश्ती में सवार होंगे। आखिर वो दिन आया, आसमान से पानी बरसा, ज़मीन से चश्मे फूट पड़े, सब डूब गया। सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम और उनके चंद साथी बचे। हज़रत नूह गमगीन मगर पुर उम्मीद, मैंने तुम्हें कहा था मगर तुमने नहीं माना। अब देखो अल्लाह का वादा सच्चा है। दोस्तों, ये है पहला सबक। नबी जब कहते हैं तो वो अल्लाह की तरफ से कहते हैं, चाहे लोग माने या ना माने, वक्त आने पर वही होता है जो कहा गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन की तबाही, दरियाए नील, लाठी और सांप। मेरी मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों बहनों, आप चलते हैं मिस्र की तरफ। फ़िरऔन जो खुद को खुदा कहता था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्री फ़िरऔन के पास गए और कहा, मैं रब्बिल आलमीन का रसूल हूँ। फ़िरऔन ने कहा, अगर तुम सच्चे हो तो कोई निशानी लाओ। मूसा ने अपनी लाठी फेंकी, वो एक अजीम बड़ा सांप बन गई। लेकिन फ़िरऔन ने कहा, ये जादू है। फिर अल्लाह ने मूसा को बताया कि अपनी कौम को लेकर रातों रात निकल जाओ और जब फ़िरऔन तुम्हारा पीछा करेगा तो समंदर तुम्हारे लिए रास्ता बनाएगा। ये पेशन गोई थी, फ़िरऔन और उसकी फ़ौज तुम्हारा पीछा करेगी लेकिन वो सब डूब जाएंगे। और ऐसा ही हुआ। मूसा ने समुंदर पर लाठी मारी, पानी दो हिस्सों में बट गया। फ़िरऔन ने जब ये मोजज़ा देखा तब भी उसने कहा, मैं तुम्हें मारूंगा। और जैसे ही वो समुंदर में उतरा, पानी पलट आया और फ़िरऔन हमेशा के लिए डूब गया। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, आज हम तुम्हारी लाश को बचाएंगे ताकि तुम बाद वालों के लिए निशान बनो। और आज भी फ़िरऔन की लाश मिस्र के अजायब घर में मौजूद है। ये एक तारीख़ी हकीकत है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से दस्तरख्वान,
شام کا سیرا، حواریوں کے ساتھ حضرت عیسیٰ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی اللہ نے بہت سی پیشن گوئیاں فرمائیں۔ ایک عجیب واقعہ تھا مائدہ کا۔ ایک دن حواریوں نے کہا، اے عیسیٰ، کیا آپ کا رب ہم پر آسمان سے کھانے کا دسترخوان نازل کر سکتا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام نے انہیں ڈانٹا، اللہ سے ڈرو اگر تم مومن ہو۔ پھر انہوں نے دعا مانگی، اے اللہ، ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل فرما جو ہمارے لیے عید کا دن ہو۔ اور اللہ نے فرمایا، میں اسے نازل کروں گا، لیکن جو اس کے بعد کفر کرے گا میں اسے ایسا عذاب دوں گا جو دنیا میں کسی کو نہیں دیا۔ یہ دسترخوان نازل ہوا، لوگوں نے کھایا اور شکر کیا، لیکن یہ پیشن گوئی تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد بھی لوگ ان کے بارے میں جھگڑیں گے، اور آج بھی مسیح انہیں خدا کا بیٹا کہتے ہیں، جبکہ اسلام کہتا ہے کہ وہ ایک بہترین نبی تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑی پیشن گوئیاں، غار حرا، پھر مدینہ کی طرف فلائی اوور۔ اور اب آتا ہے ہمارے نبی احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور۔ آپ پر جو پیشن گوئیاں نازل ہوئیں وہ آج بھی سائنس اور تاریخ کی کتابوں میں درج ہیں۔ رومیوں کی فتح، قرآن میں سورہ روم میں فرمایا، یعنی رومی مغلوب ہو گئے۔ اس وقت فارس نے رومیوں کو سخت شکست دی تھی۔ مشرکین مکہ ہنس رہے تھے کہ محمد سعد کہتے ہیں کہ رومی جیتیں گے، جبکہ وہ ہار چکے، لیکن اللہ نے فرمایا وہ چند سالوں میں پھر غالب آ جائیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ 7 سے 9 سال کے اندر رومیوں نے فارس کو شکست دے دی۔ پیشن گوئی نمبر 2، عربوں کا مقابلہ آگ سے۔ نبی نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک عرب کی زمین دوبارہ ہری بھری اور نہروں والی نہ ہو جائے۔ آج آپ دیکھیں، دبئی، سعودی عرب میں نہریں، سبز باغات، یہ سب کچھ ہو چکا ہے۔ پیشن گوئی نمبر 3، ننگے پاؤں بدھو اونچی عمارتوں کا مقابلہ کریں گے۔ نبی نے فرمایا، تم دیکھو گے کہ ننگے پاؤں، ننگے بدن چراوے ایک دوسرے پر فخر کریں گے بلند عمارتوں پر۔ آج عربوں کے پاس دنیا کی بلند ترین عمارتیں ہیں، جدید دور کی عمارتیں اور ٹیکنالوجی۔ پیشن گوئی نمبر 4، عورتیں بہت زیادہ لباس پہن کر بھی ننگی ہوں گی۔ نبی نے فرمایا، 2 قسم کے لوگ جہنمی ہیں، ایک وہ ظالم حاکم اور دوسری وہ عورتیں جو لباس پہنے ہوئے ہوں مگر ننگی ہوں، تنگ اور شفاف کپڑے۔ آج یہ فیشن کی دنیا ہے۔ پیشن گوئی نمبر 5، وقت قریب ہو جائے گا۔ نبی نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک زمانہ نہ سمٹ جائے۔ 1 سال 1 مہینے کی طرح، 1 مہینہ 1 ہفتے کی طرح، 1 ہفتہ 1 دن کی طرح، 1 دن 1 گھنٹے کی طرح گزرے گا۔ آج ہم دیکھتے ہیں سال گزرے جا رہے ہیں، لیکن وقت بہت تیز گزرتا ہے۔ غیب کی خبریں، ایک پرانی کتاب جس پر مہر لگی ہو۔ صحیح بخاری اور مسلم میں وہ احادیث موجود ہیں جو آج پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ نبی نے فرمایا، تم عورتوں میں کمی پاؤ گے۔ آج اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق دنیا میں خواتین کی تعداد مردوں سے کم ہے۔ نبی نے فرمایا، بے حیائی عام ہوگی، اسی طرح وبائیں پھیلیں گی جو کبھی نہ سنی تھی۔ کرونا وبا اس کی ایک مثال ہے۔ نبی نے فرمایا، زمین بہت زیادہ سونا نکالے گی، لوگ کہیں گے یہ لے لو، مگر کوئی نہیں لے گا۔ آج سونے کی کانیں کھل رہی ہیں، مگر لوگوں کا دل سونا نہیں چاہتا، بلکہ ڈالر اور بٹ کوائن چاہتا ہے۔ ایک کٹی ہوئی نہر اور پھر ترکش کا جھنڈا۔ پیشن گوئی، روم اور ترکی کی فتح۔ نبی نے فرمایا،
तुम इस्तांबुल को फतह करोगे। उसका सिपह सलार बेहतरीन सिपह सलार है और उसकी फ़ौज बेहतरीन फ़ौज है। ये पेशन गोई 800 साल बाद उस वक्त पूरी हुई जब सुल्तान मोहम्मद फ़तह ने इस्तांबुल फतह किया। क़यामत की निशानियाँ छोटी और बड़ी, एक टूटती हुई घड़ी, फिर आग और जानवर। नबी ने क़यामत से पहले छोटी निशानियाँ बताईं। इल्म का उठ जाना यानी दीन का कम होना, बेइल्मी का फैलना, ज़ना का आम होना, शराब का खुलकर पीना, मौसीकी के आलात का आम होना, मस्जिदों में फ़ख्र व मुहब्बत। और फिर बड़ी निशानियाँ, दज्जाल का आना जो आँखों का काना होगा और अना रब कहेगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान से नज़ूल, याजूज माजूज का ज़हूर, ज़मीन से निकलने वाला जानवर। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, ये सब कुछ कुरान और हदीस में पहले से लिखा है। कोई नहीं जानता कि क़यामत कब आएगी, लेकिन ये निशानियाँ एक एक करके पूरी हो रही हैं। जदीद साइंस और कुरानी पेशन गोइयाँ, खला में ज़मीन फिर एक बोना सितारा। क्या मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, आप जानते हैं कि कुरान ने 1400 साल पहले बताया था कि कायनात फैल रही है। सूरा ज़ारियात 47। और हमने आसमानों को हाथों से बनाया और हम इसे वसी करने वाले हैं। आज स्टीफन और नासा यही कहते हैं, यूनिवर्स एक्सपेंडेड हो रही है और ये कि सूरज और चाँद अपने अपने मदार में तैर रहे हैं। सूरा अंबिया आयत 33। आज ये साइंस की बुनियादी बात है। हर चीज़ जोड़े में बनाई गई और हमने हर चीज़ के जोड़े बनाए। आज साइंस कहती है मादा और ज़िद मादा, दिन और रात, मुस्बत और मनफी, यहाँ तक के पौधों में भी नर और मादा होते हैं। यहूद और नसारा की पेशन गोइयाँ, एक चर्च और एक इबादत गाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम यहूद और नसारा की इत्तबा करोगे यहाँ तक कि अगर वो गौ के बल में जाएं तो तुम भी चले जाओगे। आज मुसलमान क्रिसमस मनाते हैं, मरगबी लिबास पहनते हैं और उनकी ज़बान अंग्रेज़ी को अपनी ज़बान पर तरजीह देते हैं। ये कोई मामूली बात नहीं, ये वही पेशन गोई है जिसे हम अपनी आँखों से देख रहे हैं। मदीना की सब्ज़ गुंबद और फिर एक खुला सहरा और सूरज डूबता हुआ। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, ये सब कुछ इसलिए नहीं कि आप डर जाएं, बल्कि इसलिए कि आप जाग जाएं। नबियों की पेशन गोइयाँ पूरी हो रही हैं। ये कोई आम फिल्म नहीं, ये हकीकत है। आप क्या करना चाहते हैं? क्या आप इसी किश्ती में सवार होना चाहते हैं जिसे नूर ने बनाया था, यानी ईमान? क्या आप फ़िरौन की तरह डूबना चाहते हैं, यानी गरूर? अल्लाह ने हमें कुरान और सुन्नत दी है। बस एक बार सच्चे दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कह दे और फिर अपनी ज़िंदगी बदल दे। रोशनी फिर बिस्मिल्लाह वापस आती है। आज की वीडियो यहाँ ख़त्म होती है। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, हमने कुछ सीखा है तो इसे ज़रूर हम शेयर करें ताकि दूसरे भी इन पेशन गोइयों को जान सकें। अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। और जो अल्लाह और इसके रसूल की अताअत करेगा, अल्लाह इसे जन्नत में दाखिल करेगा जिसके नीचे नहरें बहती हैं। सूरा अल-निसा आयत 13। अल्लाह ताला हम सब को अपने दीन की हिफाजत करने की तौफीक अता फ़रमाए और अल्लाह ताला हमें अपने कुरान पाक और अपने नबियों की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज दिन तक जितने भी मोमिन मुसलमान मर्द, औरतें, बुज़ुर्ग, बच्चे, हमारे अहलो अयाल, हमारे दोस्त अहबाब, हमारे असातिज़ा, हमारे जो जिनको हम नहीं भी जानते, अल्लाह पाक
ان سب کی مغفرت کرے، اللہ پاک ان سب کے صغیر اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ تعالیٰ ان سب کے درجات کو بلند کرے، اللہ تعالیٰ ان سب کی قبروں کو نور کی روشنی سے منور کر دے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی ہمارے مومن مسلمان مرد عورتیں بزرگ بچے، ہمارے اہل و عیال، ہمارے دوست احباب، ہمارے اساتذہ جو بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو اچھی صحت کے ساتھ برکت والی لمبی عمر عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو پنجگانہ نماز، قرآن پاک، درود شریف اور کثرت سے استغفار پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کے اوپر اب جتنی بھی پریشانیاں آئی ہوئی ہیں، جتنی بھی جنگیں ہو رہی ہیں، جو اپنوں سے دور ہیں، جو پردیسوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں پر اپنا خاص فضل اور کرم فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے۔ ہم گناہ گار ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے خیر اور بھلائیاں کرنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی ہمارے بھائی بزرگ، ہمارے بچے باہر ہیں، جو پردیسوں میں ہیں، جو جابس کر رہے ہیں، اپنوں سے دور ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے والدین کی عزت و خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کو اچھی صحت کے ساتھ برکت والی لمبی عمر عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وقت اس دنیا سے لے کے جائیں جب ہم اللہ سے راضی ہوں، اللہ پاک ہم سے راضی ہوں، اور اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ اللہ تعالیٰ ہماری قبر کی ہر مومن مسلمان مرد عورت بزرگ بچے سب کی قبر کی پہلی منازل کو آسان کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے جو بھی بہنیں بیٹیاں گھروں میں کنواری ہیں، اللہ پاک ان سب کے لیے غیبی اچھے رشتوں کے اسباب پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا کرے۔ آپ میں ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کرتے ہیں، آپ میری چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات کو منظور و قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا آخرت سنوار دے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہم سب کو اپنے سوا دنیا آخرت میں کبھی کسی ایسے انسان کا محتاج نہ کرے جو بعد میں ہمیں ذلیل و رسوا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلا دے، اپنے دین کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اپنے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح بنا دے جس طرح ہم اللہ کو پسند آ جائے، ہماری زبان پہ ذکر ہو، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے۔ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں سے پریشانیاں ختم کر دے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل واقعات قرآن کو سبسکرائب، میں ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔